मैं मोहब्बतों की कबील से किसी घर का आखिरी फर्द हूँ। कहीं चांद देखा तो रो पड़ा, कहीं फूल देखे तो डर गया। तो पुकारता ना फिरे कहीं मुझे दश्ते ज़ौमे गुरेज में। तो पुकारता ना फिरे कहीं मुझे दश्ते ज़ौमे गुरेज में। मैं हूँ एक लम्हा रायगा, मैं गुजर गया तो गुजर गया। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। मैं आ रहा हूँ तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी जिंदगी लग जाए। तेरे तस्वुरात से आगे नहीं गया, ये दिल तवहुमात से आगे नहीं गया। जो बीच राह छोड़ गया, झुक गया गुरबत, मेरी तवक्कुआत से आगे नहीं गया। शायद उसे पसंद थी झूठी नुमाइशें, लेकिन मैं दिल की बात से आगे नहीं गया। तोहफा भी उसके वास्ते कंगन लिया ज़रीफ, वल्लाह मैं उसके हाथ से आगे नहीं गया। यूं जो तकता है आसमान को तू, यूं जो तकता है आसमान को तू, कोई रहता है आसमान में क्या? ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहान में क्या? चांद की पिघली हुई चांदी में आओ कुछ रंगे सुखन भोलेंगे। चांद की पिघली हुई चांदी में आओ कुछ रंगे सुखन भोलेंगे। तुम नहीं बोलती हो मत बोलो, हम भी अब तुमसे नहीं बोलते। वो है जान अब हर एक महफिल की, वो है जान अब हर एक महफिल की। हम भी अब घर से कम निकलते। क्या कहना? बहरे फना में उतर गया है तू, खुशी ये है मुझे बर्बाद कर गया है तू। बहुत कमीन, बहुत ही जलील निकला तू, क्या कातिल दिलो जां का वकील निकला तू। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलकर बिछड़ खा रही हो तुम। क्या कहने जॉन भाई? बस्तियां चांद सितारों की बसाने वालों, मेरी दुनिया पे तो बुझते चले जाते हैं चराग। गोसया बख्त हैं हम लोग, बेरोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में है, दुनिया को दिखाते हैं चराग। मेरे जिस्म जान में तेरे सिवा नहीं और कोई भी दूसरा। मुझे फिर भी लगता है इस तरह कि कहीं कहीं कोई और है। मुझे रास्ते थे वफा के थे, ये जो मंजिलें हैं सजा की हैं। मेरा हमसफर कोई और था, मेरा हमनशी कोई और है। वो बहाने से उठा जाकर किसी का हो गया, और बड़े मजमे के अंदर मैं अकेला हो गया। जितने दिल तोड़े हैं तेरे बाद ये अफसोस है, यानी मैं तुझसे बिछड़कर तेरे जैसा हो गया। बल्कि मैं इस शेर को आज भी ऐसे पढ़ सकता हूँ, उसे किसी से मोहब्बत है और वो मैं नहीं हूँ। उसे किसी से मोहब्बत थी और वो मैं नहीं था। ये बात मुझसे ज्यादा उसे रुलाती थी। मुनाफिकों को मेरा नाम जहर लगता था, वो जानबूझ के गुस्सा उन्हें दिलाती थी। ये फूल देख रहे हो ये उसका लहजा था, ये झील देख रहे हो यहाँ वो आती थी। मैं उसके बाद कभी ठीक से नहीं जागा, वो मुझको ख्वाब नहीं नींद से जगाती थी। अली ये लोग तुम्हें जानते नहीं हैं अभी, गले लगा के मेरा हौसला बढ़ाती थी। अली से दूर रहो लोग उससे कहते थे, वो मेरा सच है बहुत चीख कर बताती थी। मैं कुछ बता नहीं सकता वो मेरी क्या थी अली, कि उसको देख के बस अपनी याद आती थी।
نہیں ہم میں کوئی انبن نہیں ہے، نہیں ہم میں کوئی انبن نہیں ہے، بس اتنا ہے کہ اب وہ من نہیں ہے، بس اتنا ہے کہ اب وہ من نہیں ہے۔ میں اپنے آپ کو سلجھا رہا ہوں، میں اپنے آپ کو سلجھا رہا، تمہیں لے کر کوئی الجھن نہیں ہے۔ مگر کسی نے ہمیں ہم سفر نہیں جانا، یہ اور بات کہ ہم ساتھ ساتھ سب کے گئے۔ ساری دنیا کے غم ہمارے ہیں اور ستم یہ کہ ہم تمہارے ہیں۔ جلن نہیں تھی، خوف تھا مجھ کو اس کے جدا ہو جانے کا۔ جلن نہیں تھی، خوف تھا مجھ کو، خوف تھا مجھ کو اس کے جدا ہو جانے کا۔ وہ جس سے ہنس کر ملتا تھا میں دل میں ڈر جاتا تھا۔ اور شعر سن لینا دوستو، آج اشارے پر اس کو، آج اشارے پر اس کو فٹ پاتھ پہ دیکھ کے یاد آیا، یہ تھا جس کو گھر پہنچا کر میں اپنے گھر جاتا تھا۔ مجھ سے پہلے تجھے جس شخص نے چاہا اس نے شاید اب بھی تیرا غم دل سے لگا رکھا۔ ایک بے نام سی امید پہ اب بھی شاید اپنے خوابوں کے جزیروں کو سجا رکھا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ایک دن وہ پشیمان ہو کر تیرے پاس آئے، زمانے سے کنارہ کر لے۔ تو کہ معصوم بھی ہے، زود فراموش بھی ہے، اس کی پیما شکنی کو بھی گوارا کر لے۔ وہ جو نہانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا، وہ جو نہانے والا ہے نا اس سے ہم کو مطلب تھا، آنے والوں سے کیا مطلب، آتے ہیں آتے ہوں گے۔ دنیا کا نہیں، مجھ کو سہارا تھا تمہارا۔ سچ کیا ہے مجھے جھوٹ بھی پیارا تھا تمہارا۔ تم جس کی جدائی میں گلے مجھ سے ملے تھے، دیکھا تو وہی شخص دوبارہ تھا تمہارا۔ زندگی سے یہی گلا ہے مجھے، تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے۔ ہم سفر چاہیے ہجوم نہیں، ایک مسافر بھی قافلہ ہے مجھے۔ سنو شادی مبارک ہو، دلہن تو بن چکی ہو، اب بتا بھی دو کہ سننے کو وہ خوشخبری میں آؤں کب۔ کسی دن چھوڑ جائے گی تیرے بیٹے کو کوئی جب، کسی دن چھوڑ جائے گی تیرے بیٹے کو کوئی جب، کسی عاشق کی ماں کا دکھ سمجھ پائے تو شاید تب۔ ہمیں اس نے کہا بھی تھا کہ وہ تنہا نہ چھوڑے گی، کسے معلوم تھا وہ ہم کو پہلے سا نہ چھوڑے گی۔ میرے اظہار کی شدت کا سن کر بھاگنے والے، محبت تو قیامت تک تیرا پیچھا نہ چھوڑے گی۔ کیا کہنے، بہت اچھے۔ پھر کوئی آیا دل جار، نہیں کوئی نہیں، اب یہاں کوئی نہیں۔ اتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، پھر بھی ایک عمر لگی جان سے جاتے۔ میں دلیل تیرے خلاف مگر سوچتا ہوں تیری حمایت میں۔ اپنے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا اس نے۔ جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، غم میں کبھی سکون رفاقت نہ دے سکا، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں، پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں۔
फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, तन्हा कराने का तुम्हें कोई हक। क्या कहते? मैंने माना कि शबो रोज के हंगामों में वक्त हर गम को भुला देता है रफ्ता रफ्ता, चाहे उम्मीद की शम्में हो के यादों के चराग, मुस्तकिल बोध बुझा देता है रफ्ता रफ्ता, फिर भी माजी का ख्याल आता है गाहे गाहे। मुद्दतें दर्द की लौ कम तो नहीं कर सकती, जख्म भर जाएं मगर दाग तो रह जाता है, दूरियों से कभी यादें तो नहीं मर सकती। शिकवा भी अगर करता तो कैसे करता, मेरी किस्मत में ही जब खाली जगह लिखी थी। मैं वो सब्जा था जिसे रोन दिया जाता है, मैं वो जंगल था जिसे काट दिया जाता है, मैं वो दर था जिससे दस्तक की कमी खाती है, मैं वो मंजिल था जहाँ टूटी सड़क जाती है, मैं वो घर था जिसे आबाद नहीं करता कोई, मैं तो वो था कि जिसे याद नहीं करता। सोचता हूँ कि उसकी याद आखिर अब किसे रात भर जगाती है। सोचता हूँ कि उसकी याद आखिर अब किसे रात भर जगाती है। क्या सितम है कि अब तेरी सूरत, क्या सितम है कि अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। कौन इस घर की देखभाल करे, कौन इस घर की देखभाल करे, रोज एक चीज टूट जाती है। वो लड़की अपनी मर्जी से किसी और से शादी कर रही है, कोई वेट नहीं कर रहा तुम्हारा। पता है हमें, और फिर भी करेंगे इसके लिए, बर्बादी की हद तक करेंगे। तुम्हारी इस लव स्टोरी में कोई भी हैप्पी एंडिंग नहीं है, सिर्फ तुम्हारी अपनी बर्बादी है। कुछ रिश्तों में लॉजिक नहीं होता, सिर्फ मैजिक होता है। कि राह देखेंगे तेरी, चाहे जमाने लग जाएं, जमाने लग जाएं, जमाने लग जाएं, या तो आ जाए तू या हम ही ठिकाने लग जाए। मैंने हर बार तुझसे मिलते वक्त तुझसे मिलने की आरज़ू की है। तेरे जाने के बाद भी मैंने तेरी खुशबू से गुफ्तगू की। बहुत अच्छा है। लेकिन तुमने जिस को चाहा वो तुम्हें छोड़ के चला गया। मैं दुआ करूंगी कि तुम्हें जिंदगी में सब कुछ मिले, बस प्यार ना मिले। जिसको मैं अपना बनाता हूँ बिछड़ जाता है, जिसको मैं अपना बनाता हूँ बिछड़ जाता है, मेरी बनती ही नहीं कातबे तकदीर के साथ। हम फराज शेरों से दिल के जख्म भरते हैं, हम फराज शेरों से दिल के जख्म भरते हैं, क्या करें मसीहा को जब दवा नहीं मालूम। ख्वाब तो आंखों में हैं अब भी, फिर भी उनकी ताबीरों से दिल डरता है। थके हुए पर, डरे हुए दिल, दुखी हुई आंखों से कह दो और कोई अब ख्वाब न देखे। अब ख्वाबों के सारे दरीचे बंद ही रखे, ताबीरों से आंख मचोली खेल न छोड़े। उसका इंतजार करते करते थक गया हूँ मैं, अपने आप से बातें करते करते थक गया हूँ पूरा अकेला मैं, कोई मेरे नजदीक नहीं, किसी को भेज खुदा, इस हाल में होना ठीक नहीं। हूँ पूरा अकेला मैं, कोई मेरे नजदीक नहीं, किसी को भेज खुदा, इस हाल में होना ठीक नहीं। दुख के बाद दुख आता है, इतना परेशान हूँ मैं। दुख के बाद दुख आता है, इतना परेशान हूँ मैं, लगता है जैसे कुछ दिन का मेहमान हूँ मैं। अब तक दिल खुश फहम को तुझसे है उम्मीदें, ये आखिरी शम्मे भी बुझाने के लिए आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए।
وہ ایک پیار کی خالص نظر جس کی تلاش اور انتظار میں تم نے اپنی ساری عمر بتا دی. شاید وہ نظر اس دنیا میں تمہارے لیے اتری ہی نہیں. چھوڑ دو ابھی اللہ حاصل کوشش اور ختم کر دو یہ سارے جمیلے جو تم نے اس ایک نظر کے لیے اپنے ارد گرد سجا رکھے ہیں. نہ دولت تمہاری کسی کام آئی، نہ طاقت سے تم اپنے لیے کسی کا پیار جیت سکے. تم ایک ہارے ہوئے انسان. یہ دنیا تم جیسوں کے لیے نہیں بنی پری ذات. جانے من اب وہ دل لوٹنے کے نہیں، چھوڑیے اب وہ قصہ پرانا ہوا. وہ جو الجھا تھا وحشی ہوا سے کبھی، اس دیے کو بجھے تو زمانہ ہوا. جب اگلے سال یہی وقت آ رہا ہوگا، یہ کون جانتا ہے کون کس جگہ ہوگا. تو میرے سامنے بیٹھا ہے اور میں سوچتا ہوں، تو میرے سامنے بیٹھا ہے اور میں سوچتا ہوں کہ آتے لمحوں میں جینا بھی ایک سزا ہوگا. ہم اپنے اپنے بکیڑوں میں پھنس چکے ہوں گے، نہ تجھ کو میرا نہ تجھ کو میرا پتہ ہوگا. اور یہی جگہ جہاں ہم آج مل کے بیٹھے ہیں، یہی جگہ جہاں ہم آج مل کے بیٹھے ہیں، اسی جگہ پہ خدا جانے کل کو کیا ہوگا. اور بچھڑنے والے تجھے دیکھ دیکھ سوچتا ہوں، بچھڑنے والے تجھے دیکھ دیکھ سوچتا ہوں، تو پھر ملے گا تو کتنا بدل چکا ہے. دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا، وہی انداز ہے ظالم کا زمانے والا. کیا کہیں کتنے مراسم تھے ہمارے اس سے، وہ جو ایک شخص ہے منہ پھیر کے جانے والا. میں نے دیکھا ہے بہاروں میں چمن کو جلتے، ہے کوئی خواب کی تعبیر بتانے والا. میں جس سے چاہے بات کروں تمہیں اس سے کیا ہے، میں جس سے چاہے ملوں تمہیں اس سے کیا ہے. کتنی بار کہا ہے اپنی حد میں رہا کرو تم، فضول میں میرے باپ مت بنا کرو تم. اپنی زندگی میں کسی کی دخل اندازی مجھے پسند نہیں، میں تمہارا کہا ماننے کی بالکل پابند نہیں. خواہ مجھے پانے کی ضد پر اڑے ہو تم، یار ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑے ہو تم. تمہیں کس نے کہا تھا میرے ساتھ دل لگانے کو، تمہیں کس نے کہا تھا میرے اتنا نزدیک جانے کو. تمہیں کس نے کہا تھا میرے پیچھے خود کو بیکار کرو، تمہیں میں نے تو نہیں کہا تھا کہ مجھ سے پیار کرو. خود غرض ہو تو پھر خود غرضی کرو گی، مجھے معلوم ہے تم اپنی مرضی کرو گی. احمق ہوں جو غلط بات پہ تمہیں ٹوکتا ہوں، میں خود بھی نہیں معلوم کیا سوچ کے تمہیں روکتا ہوں. ایسا مت سمجھنا کہ تم پر حکم چلاتا ہوں میں، اور ایسا تو ہرگز نہیں کہ تم پہ حق جتاتا ہوں. کبھی تو کچھ بھی کہہ دیتا ہوں میں تمہیں آ کر جذبات میں، حالانکہ میرے لیے اچھا یہی ہے کہ میں رہوں اپنی اوقات میں. مگر یہی بات ہے جو ہر بار بھول جاتا ہوں میں. تمہاری زندگی میں مداخلت کی معافی چاہتا ہوں، سننے سنانے کو اب باقی کچھ بچا نہیں. ہم میں جو بھی رشتہ تھا سے وہ رہا نہیں. میرے علاوہ کئی اور ہیں تمہیں ہنسانے والے، مبارک ہو تمہیں تمہارے چاہنے والے. ٹکے کی حسینہ پیچھے خود کو بیکار کیا، غلطی میری ہی تھی جو میں نے تم سے پیار کیا. بس ایک دکھ جو میرے دل سے عمر بھر نہ جائے گا، اسے کسی کے ساتھ دیکھ کر میں مر نہیں گیا. بس ایک دکھ جو میرے دل سے عمر بھر نہ جائے گا، اسے کسی کے ساتھ دیکھ کر میں مر نہیں گیا. جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی، آدمی ایک دفعہ سوچے گا رات اس در میں گزاری ہم نے، کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا. جس کو بھی چاہا اسے شدت سے چاہا ہے فراز، جس کو بھی چاہا اسے شدت سے چاہا ہے فراز. سلسلہ ٹوٹا نہیں ہے درد کی زنجیر. کیا کہنے بھی ہمیشہ
देर कर देता हूं मैं। जरूरी बात करनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूं मैं। दिल चाहता है कि मैं कहूं कि ये गजल उसी लड़की के लिए है जिससे मुझे अभी अभी मोहब्बत हुई है। बात बनाओ, बात बनाती अच्छी लगती हो। क्या कहने, क्या कहने? बात बनाओ, बात बनाती अच्छी लगती हो। खाओ झूठी कस्में खाती अच्छी लगती हो। सिगरेट बस यूं पीता हूं, तुम मना करो मुझको। हाँ? सिगरेट बस यूं पीता हूं, तुम मना करो मुझको। तुम समझाओ, तुम समझाती अच्छी लगती हो। वाह, क्या बात। अगर ये कह दो बगैर मेरे नहीं गुजारा तो मैं तुम्हारा। अगर ये कह दो बगैर मेरे नहीं गुजारा तो मैं तुम्हारा। या उस पे मबनी कोई तासुर, कोई इशारा तो मैं तुम्हारा। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, मैं जैसे चाहे लगाऊं बाजी। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, मैं जैसे चाहे लगाऊं बाजी। अगर मैं जीता तो तुम हो मेरे, अगर मैं हारा तो मैं तुम्हारा। तुम्हारे होने के फैसले को मैं अपनी किस्मत पे छोड़ता हूँ। तुम्हारे होने के फैसले को मैं अपनी किस्मत पे छोड़ता हूँ। अगर मुक़द्दर का कोई टूटा कभी सितारा तो मैं तुम्हारा। ये किस पे तावीज़ कर रहे हो, किसको पाने के हैं वजीफे। ये किस पे तावीज़ कर रहे हो, ये किसको पाने के हैं वजीफे। तमाम छोड़ो बस एक कर लो, जो इस्तिखारा तो मैं तुम्हारा। ये क्या कि सबसे बयां दिल की हालतें करनी, फराज तुझको नाई मोहब्बतें करनी। ये लोग कैसे मगर दुश्मनी निभाते हैं। ये लोग कैसे मगर दुश्मनी निभाते हैं। हमें तो रास नाई मोहब्बतें करनी। यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए। कुछ फहमियां ये थी कि खरीदार आ गए। आवाज दे के छुप गई हर बार जिंदगी। हम ऐसे सादा दिल थे कि हर बार होने थे जितने खेल मुकद्दर के हो गए। हम टूटी नाव लेके समुंदर के, कि खुशबू हमारे हाथ को छूकर गुजर गई। खुशबू हमारे हाथ को छूकर गुजर गई। हम फूल सबको बांट के पत्थर के हो गए। और आखिरी शेर है, मुझसे दामन न छुड़ा मुझको बचा कर रख ले। मुझसे दामन न छुड़ा मुझको बचा कर रख ले। मुझसे एक रोज तुझे प्यार भी हो सकता है।